बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरी मैंने एक ही शेयर करनी है और स्टोरी उसके अलावा कोई है ही नहीं, वो है इमरान खान की गिरफ़्तारी। ये आपके साथ मैं बहुत सारी डिटेल अभी शेयर करने लगा हूँ, लेकिन हमारा रमज़ान पैकेज बिल्कुल जनाब वो जारी हो चुका है और आपके तामुन अल्लाह के करम से है, ये नंबर डिस्प्ले हो रहा है। भाई बात ये है कि गिरफ़्तारी कल से कोशिशें जारी हैं, लेकिन अभी तक गिरफ़्तार नहीं किया जा सका। अब एक ताज़ा तरीन सूरत हाल आई है और हो सकता है कि ये आप वीडियो देख रहे हों तब तक इमरान खान यानी सियासी लंगड़ा गिरफ़्तार भी हो चुका हो, क्योंकि अब पुलिस पीछे नहीं हटी, गई भी नहीं पीछे, वापस नहीं गई। इस्लामाबाद पुलिस भी उधर ही है लाहौर में, और पंजाब पुलिस भी और रेंजर भी। कारकुनों ने ठीक ठाक करके तोड़ फोड़ की है, पुलिस पे हमले किए हैं। ये सियासी कारकुन ऐसे होते हैं, ये तो दहशत गर्द हैं। इनसे तो ऐसे ही निपटना चाहिए रियासत को, जैसे एक दहशत गर्दों से एक सियासी मुजाहरा करना, नारे लगाना, जुलूस निकालना, रैलियां निकालना, ये सियासी कारकुनों का हक होता है। लेकिन लाहौर में सारे बल्ब तोड़ दिए, फैंसी जंगले तोड़ दिए, फैंसी बल्ब तोड़ दिए, DIG को ज़ख्मी कर दिया और दर्जनों पुलिस वालों को ज़ख्मी कर दिया, और जनाब वापसी डंडा बरसा रहे हैं, पथराव कर रहे हैं पुलिस पर। तो ये क्या है, ये क्या पुलिस असल में, और ये सारे कोशिश कर रहे हैं कि कोई मॉडल टाउन टाइप की कोई इस तरह की एपिसोड ना हो। तो जो सियासी लंगड़ा है वो बाहर ख़वातीन को, बच्चों को और जवानों को जिस तरीके की ढाल बना रहा है, ओ भाई सियासी लंगड़ा फ़िरौन भी जब बाहर निकला था वो भी अपने लश्कर के सामने और लश्कर को फ्रंट से लीड कर रहा था। ओ भाई चूहे बाहर निकलो और कम से कम गिरफ्तारी दो ताकि ये तमाशा तो ख़त्म हो। ज़ल्मे खलीलज़ाद अमेरिका के साबिक सफारतकार और जनूबी एशिया के लिए नुमाइंदा खसूसी साबिक, उन्होंने जनाब ट्वीट किया है इमरान खान के हक़ में। आप देखें तो सही किस तरीके से हकीम सईद की और किस तरीके से बाकी लोगों की जो पेशन गोइयाँ हैं वो सच साबित हो रही हैं। डॉक्टर इसरार की पेशन गोई हो या हकीम सईद की पेशन गोई हो, किस तरीके से सच साबित हो रही है। ये तो है वैसे ही ऊपर से सूरत हाल है। बाकी तो जिनको फ़ंड भी यहूदी कर रहे हों, जिनको फंडिंग भी इसराइल कर रहा हो, तो फिर वो आपको पता है। तो आप कोई उनसे पूछे भैया हुकूमत में इतनी जुर्रत हो कि वो कम अज़ कम उनसे पूछ सके कि ज़ल्मे खलीलज़ाद तुम किस बाग की मूली हो, तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई पाकिस्तान के अंदरूनी हालात में दखल अंदाजी करने की। जनाब उन्होंने कहा इमरान खान को अगर वो गिरफ़्तार किया जाता है तो ये सियासी बहरान मज़ीद गहरा होगा। ठीक है जी, ये ट्वीट किए हैं, 2 ट्वीट किए हैं मुसलसल, पूरा थ्रेड किया है। और फिर उसके बाद जनाब उन्होंने कहा कि जून के अवाइल में अगर इलेक्शन करवा दिए जाएँ तो ये सियासी बहरान टल सकता है। अब आप कौन होते हो पाकिस्तान को बताने वाले कि कब इलेक्शन कराने हैं, फ़लाँ को गिरफ़्तार करना है तो फ़लाँ को नहीं करना। और साथ वो यूथिए उनके ट्वीट्स लगा के ट्वीट कर रहे हैं। कल जिनको कह रहे थे अमेरिका का जो यार है गद्दार है, आज उनको ट्वीट कर रहे हैं, क्योंकि सियासी लंगड़ा उनसे जनाब बार बार माफ़िया मांग रहा है और मदद तलब कर रहा है। और साथ ही सियासी लंगड़े ने लिख के दिया, और चंद मिनट पहले उन्होंने एक बयान फिर जारी कर दिया, वीडियो बयान, कि जी मैंने लिख के दिया है कि मैं 18 तारीख को पेश हो जाऊंगा अदालत में। और जनाब एक एफिडेविट दिया है, जब लिख के दिया जाए तो फिर वो गिरफ़्तार नहीं किया जाता। और जनाब वो फिर जो है ना कह रहा है कि जी मैंने DIG को मेरे बंदे देने के लिए गए, DIG आगे उन्होंने लिया ही नहीं है वो लिखा हुआ। इसका मतलब ये है कि वो मुझे हर सूरत में गिरफ़्तार करना चाहते हैं। ओ भाई सियासी लंगड़ा गिरफ़्तारी दो, गिरफ़्तारी से कोई आपको कुछ नहीं कहेगा, कोई क़यामत नहीं आ जाएगी। 1947 से लेकर आज तक सैकड़ों हज़ारों कारकुनान सियासी गिरफ्तारियां दे चुके हैं, ऐसी कोई क़यामत नहीं। आप भी गिरफ्तारी दोगे तो क़यामत नहीं आएगी। भाई जब तक इनको यूथियों को, जो ये यूथी दहशतगर्द हैं, ये कौन लाया है, अली अमीन हुंडापुर या जो भी लाया, इनको दहशतगर्दों की तरह डील करो,
ان کی چھترول ہونی چاہیے۔ جس طرح سے دہشت گردوں کے ساتھ ایک قسم کا برتاؤ ہوتا ہے نا، یہ وہی برتاؤ کرنا چاہیے۔ جن کے اپنے 4 سالوں میں اپنا پی ایس بعد میں پتہ چلے کہ افغانی نکلے، یہ جو یہاں تماشا بنا کے کھڑے ہیں ان کو پتہ۔ اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ یوتھیوں کا اپر چیمبر ہے فارغ، ان کی اسی طرح برین واشنگ، جیسے ایک خودکش کی برین واشنگ کی جاتی ہے، دہشت گرد کرتے ہیں، یوتھیوں کی اسی طرح سے برین واشنگ ہے۔ ایک لڑکی آتی ہے، وہ کہتی ہے میری ماں عمران خان کو پسند کرتی ہے، اگلا اس سے سوال ہوتا ہے تو وہ کہتی ہے وہ اس سے شادی کرنا چاہتی ہے، اگلا اس سے سوال ہوتا ہے کہ آپ کے والد ناراض نہیں ہوں گے، کہتا ہے جی نہیں وہ والد ناراض نہیں ہوتے۔ اور جن کی مائیں ان سے شادی کرنا چاہتی ہوں، جن کا اس طریقے کی جو مخرب الاخلاق، اس طریقے کی جس غلیظ قوم سے واسطہ ہو، قوم یوتھ سے، وہاں آپ لاجک اور وہاں آپ ان کو شرمندہ کرنا۔ او بھائی شرمندہ کو غیرت والے ہوتے ہیں، شرمندہ کوئی کم از کم کوئی مروت والے ہوتے ہیں، یہ بے مروت لوگ ہیں، یہ بے شرم لوگ ہیں، ان میں کون سی غیرت ہے کہ یہ شرمندہ ہوں گے؟ ان کے لیڈر میں کون سی غیرت ہے کہ وہ شرمندہ ہو؟ وہ بندہ کوئی بھی ہو، وہ بے شک آپ تاریخ کا مطالعہ کریں، چاہے کوئی جرنیل ہے، چاہے کوئی سیاسی فگر ہے، چاہے کوئی ہے، جب اس کے لیے کوئی لوگ نکلتے ہیں وہ فرنٹ سے لیڈ کرتا ہے۔ اب ذوالفقار علی بھٹو اس طرح سے چوہے کی طرح چھپے تھے، یہ نواز شریف اس طرح سے چوہے کی طرح چھپے۔ اگر یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ پریسیڈنٹ بن گئی تو پھر کل کو کوئی بھی کرے گا، بھائی کل کو کوئی نہیں کرے گا، یہ صرف سیاسی لاڈلا کر رہا ہے، کیونکہ عدالتوں کا لاڈلا ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ججز کے جو ہم خیال گروپ ہیں ان کا یہ لاڈلا ہے۔ اب لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہر سہولت کار کے گرد گھیرا تنگ ہے۔ ابھی بھی آپ جب دیکھ رہے ہوں گے تو ہو سکتا ہے یہ سیاسی لنگڑا گرفتار ہو جائے، پولیس واپس نہیں آنے لگی۔ پولیس جس چیز کی کوشش کر رہی ہے، رات کے اندھیرے میں بھی آپریشن اس وجہ سے سسپینڈ کر دیا گیا کہ رات کے اندھیرے تاکہ یہ پتہ یہ ایسا نہ ہو کہ یہ خود مار دیتے ہیں جیسے ضلع شاہ کو مارا ہے، جیسے اپنے کارکنوں کو زخمی کر دیا۔ سیاسی لنگڑا تو بالکل ایک دنیا کا خود غرض ترین انسان ہے۔ وہ کہتے ہیں نا کہ بھائی بندریا کے پیر جلے تو اس نے اپنے پیروں تلے اپنے بچے رکھ دیے تھے، اس کے پیر جلتے ہیں یہ کارکنوں کو مار دیتا ہے۔ یہ اس طرح کا فسادی انسان ہے، یہ اس طرح، یہ تو ہٹلر سے آگے ہے، یہ تو اس طریقے کا انسان ہے۔ تو یہ اب وہ پولیس پھر وہ 33 بندے اس وقت پولیس کے زخمی ہو چکی ہیں پتھراؤں سے۔ یہ کسی اور کو سہولت حاصل ہے، یہ کسی اور کو کسی قسم کی کوئی سہولت حاصل ہے؟ اب وہ کہتا ہے میں نے لکھ کے دیا ہے کہ میں 18 کو پیش ہو جاؤں گا۔ بھئی جج نے کہا ہے 18 تاریخ تک اسے گرفتار کر کے پیش کر دیا جائے، تو یہ ہو سکتا ہے۔ میں نے آپ کو کل رات بھی ویڈیو بنائی تھی، ساری رات ہم بھی جاگتے رہے ہیں، تو یہ ابھی بھی میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اب سیاسی لنگڑے کا چیپٹر کلوز ہے۔ سیاسی لنگڑا جہاں تک پہنچ چکا، اور جو اب ہیں جو کارکنان نکلیں گے، جو ان کے ساتھ ریاست نمٹے گی نا، وہ بھی آپ دیکھ لینا، اور جو ان کی گرفتاری کے ساتھ ان کے بعد ان کے ساتھ نپٹا جائے گا، جس طریقے کی دفعات ہوں گی، جس طرح کی وہ کچھ یوتھیوں کا ٹولہ تو ہو سکتا ہے، باقی گھر میں بیٹھے ہیں، باقی اس طریقے کی باتیں کر رہے ہیں۔ تو جب تک یہ مزید پرلانگ ہوگا، پرلانگ ہو کیوں رہا ہے؟ پولیس کسی قسم کے فساد کو، پولیس کسی قسم کی خون ریزی کو، پولیس کسی قسم کی لاشیں گرانے کو اوائڈ کر رہی ہے، لیکن سیاسی لنگڑے کے گرد گھیرا تنگ ہو رہا ہے، اور سیاسی لنگڑے کو الٹیمیٹلی گرفتار کیا جائے گا۔ ہو سکتا ہے جب آپ یہ ویڈیو، لیکن اگر گرفتار نہیں کیا جاتا اور اب پولیس کو واپس بلایا جاتا ہے، اتنی پولیس کو پتھراؤ اور زخمی کروا کے، یہ رانا ثناء اللہ کا قصور ہے، پھر یہ جناب وزیر اعظم صاحب کا قصور ہے، یہ میں سمجھتا ہوں کہ پوری فیڈرل گورنمنٹ کا قصور ہے۔ اب اگر کیونکہ یہ صوبائی حکومت کا قصور نہیں ہے، صوبائی حکومت کو اگر وفاقی حکومت نے کہا کہ واپس کرائیں، یا کسی اس طریقے سے کوئی ظلم خلیل زاد والا کوئی ٹویٹ یا اس طرح کا کوئی چکر چلا، اگر انہوں نے کہا، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑی پولیس کی بے عزتی ہے، یہ بہت بڑی قانون کی بے عزتی ہے، یہ بہت بڑا ریاست کے منہ پہ چمانٹا ہوگا کہ اگر یا تو جائیں نہیں، اگر عمران خان نے کچھ نہیں کیا تو اسے سیاسی طور پر تنگ نہیں کرنا چاہیے، یہ میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں۔ لیکن اگر آپ عدالت کے حکم پہ گئے جو کہ گئے ہیں، اور عدالت نے کہا ہے، لکھ کے دیا ہے، اور اس کے وارنٹ ناقابل
नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी हुए हैं और उस तरीके से, तो फिर डेफिनेटली उसको गिरफ्तार होने, क्योंकि मेरे साथ तो ये रियायत नहीं होती, किसी आम आदमी को ये रियायत नहीं मिलती, किसी वर्कर को, आम सियासी वर्कर हो, इवन मजहबी वर्कर। अब मैं, लोग कहते हैं कि जनाब नकवी साहब आप ये बार बार उनका कभी जिक्र भी नहीं करते TLP वालों का। भाई मैं बहुत दफ़ा करता हूँ, क्या हो गया, मैंने तो उस वक्त भी 10 वीडियोस बनाई थी। ये कल को TLP ने जो यहाँ पे वो आ रहे थे जुलूस निकाल के, उन्होंने पहले कभी किसी को कुछ नहीं कहा था और आपने उनका सत्यानाश किया। बीच में पुलिस वाले भी इतने सारे मारे गए और साथ TLP के लोग भी मारे गए। तो उस वक्त क्या था, उस वक्त यही था। तो फिर ये सियासी लंगड़ा कोई आसमान से उतरा है, इसको गिरफ्तार करें भाई। कानून और आईन अपना रास्ता बनाए और कानून और आईन जिस तरह से कहता है, ये हो सकता है कि अगली वीडियो उस वक्त आए कि जब ये सियासी लंगड़ा गिरफ्तार हो जाए। लेकिन मैं कह रहा हूं कि अगर ये गिरफ्तार नहीं होता तो फिर राणा साहब को भी चूड़ियां भेजनी चाहिए, इस वफाकी हुकूमत को भी चूड़ियां भेजनी चाहिए। फिर नेक्स्ट टाइम ये तमाशा नहीं लगना चाहिए, क्योंकि ये अवाम डिस्टर्ब होते हैं इससे, अवाम की तौर पर। अब इधर रस्ते इस्लामाबाद में कभी बंद, कभी पिंडी में बंद। रात के एक बंदे से किसी से काम था, वो बेचारा आ रहा था, वो घंटों फंसा रहा वहां पे। वहां पर पेशावर में निकले, कराची में, कराची के यूथी तो वैसे सबसे फारिग हैं। कराची में जो यूथी हैं, हालांकि कराची, आप यकीन करें कराची आइट्स जो हैं वो बहुत फहम फरासत वाले हैं, वो बहुत ही, चाहे वो उर्दू स्पीकिंग हो, सिंधी स्पीकिंग हो, पश्तो स्पीकिंग हो, कोई और ज़बान स्पीकिंग हो, लेकिन जो यूथिया होगा ना वो अकल से फारिग होगा। आप यकीन करें कि मैंने नोट किया है कि जो कराची वाला है और वो यूथिया है, वो पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा उसका अपर चैम्बर फारिग है। तो वो वहाँ पर भी जो है ना वो सूरत हाल इस तरीके की गंभीर, इनको यहाँ पर भी पुलिस ने डंडे मारे हैं। और जिसने भी इस किस्म के एहतजाज को अरेंज किया, एहतजाज करना सियासी कारकुनों का राइट है, इंतशार करना, फसाद करना यह किसी का राइट नहीं है। आप डंडे मारें, आप बल्ब तोड़ें, आप बसों को तोड़ें, आप आगे रास्ता ब्लॉक करें, ये है वो सूरत हाल जिसको पाला पोसा। 2011 से पहला जलसा करवाया जनरल पाशा ने, फिर जनरल ज़हीरुल इस्लाम, फिर जनरल फैज़ हमीद, फिर उसके बाद जनरल बाजवा, आप आगे आ जाए, पता नहीं कितनों के नाम ले लें। ये वो है कि बंदर के हाथ में उस तरह नहीं, जब अपने बंदर के हाथ में बंदूक दे दी, अब आप न्यूट्रल होके बैठ गए। सरकार अच्छी बात है, आप न्यूट्रल ही हो गए हैं, लेकिन बात यह है कि उस बंदर के हाथ से बंदूक लेना आपका कौमी फर्ज है। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।